अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रजब का महीना अल्लाह ताला की रहमत बरकत वाला महीना है। इसमें हमें जितने हो सके हमें अल्लाह और उसके नबी पर दरूद भेजना चाहिए। जितने हो सके हमें नफली रोज़े रखने चाहिए और जिस कदर हो सके हमें इसमें इबादत करनी चाहिए। पूरा कुरान पाक अल्लाह ताला ने हमारी बेहतरी के लिए अता किया है। अगर हम कोई भी आयत पढ़ें और उसको तर्जमे के साथ पढ़ें तो हमें पता चले अल्लाह ताला की क्या क्या हिकमत हैं, अल्लाह ताला की क्या क्या तारीफ़ें हैं, अल्लाह ताला ने हमारे लिए क्या क्या हुक्मात जारी किए हैं जिनका हमें बिल्कुल भी किसी बात का भी इल्म नहीं है। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो कोई कुरान पाक को सुनता है और सही मानों में पढ़ता है अल्लाह ताला उसको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। अल्लाह ताला उसे अपने और प्यारे महबूब के रोज़े का दीदार अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हमें अपने और प्यारे महबूब के दर पर बार बार हाज़िरी नसीब अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हम सब की मुश्किलों को आसान फ़रमाए। अल्लाह ताला हमें वसी कुरान पाक पढ़ने और पढ़ाने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वत्तबअू मा तत्लुश्शयातीनु अला मुल्की सुलैमान वमा कफर सुलैमान वलाकिन्न शयातीन कफरू युअल्लिमुनन्नास सिहर वमा उन्ज़िला अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूत वमा युअल्लिमानि मिन अहदिन हत्ता यक़ूला इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर फयतअल्लमून मिन्हुमा मा युफ़र्रिक़ून बिही बैनल मर्इ व ज़ौजिही वमा हुम बिद्दारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह व यतअल्लमून मा यदुर्रुहुम व ला यनफ़अुहुम वलक़द अलिमू लमन इश्तराहु मा लहू फ़िल आख़िरति मिन ख़लाक़ वलबिअस मा शरू बिही अनफुसहुम लौ कानू यअलमून वलौ अन्नहुम आमनू वत्तक़ू लमसूबतम मिन इंदिल्लाहि खैर लौ कानू यअलमून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू
وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما ننسخ من آيات أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالأيمان فقد ضل سواء السبيل ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد أيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوا عند الله إن الله بما تعملون بصير وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك إيمانهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقالت اليهود ليست
النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقال اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتنا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون صدق الله العظيم.